अस्सलाम वालेकुम। हाय गाइस, आप देख रहे हैं फ़न ऑफ फूड। और फ़न ऑफ फूड में आज मैंने बनाया है जी सैंडविच पिज़्ज़ा। बहुत डिलीशियस, बहुत यम्मी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी है ये। खाने में इतना मज़ा आएगा आपको कि आपके फैमिली मेम्बर्स और आप बहुत इंजॉय करने वाले हैं अगर आप ये रेसिपी अपने घर में ट्राई करेंगे। देखें, फुल लोडेड जो सैंडविच पिज़्ज़ा आप घर में ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है। अगर आप बिना स्किप किए इसको एंड तक वॉच करेंगे, यकीन करें इससे भी अच्छा और मज़ेदार डिलीशियस पिज़्ज़ा आप घर में तैयार कर सकते हैं। तो ये सैंडविच पिज़्ज़ा है, इसकी बहुत आसान इंग्रेडिएंट्स हैं जो घर में ही मौजूद होते हैं। सिर्फ आधा किलो चिकन, आधा किलो मैदा बाज़ार से मंगा लें और ये रेसिपी तैयार कर लें। तो शुरू करते हैं रेसिपी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो सबसे पहले यहाँ मैंने लिया है आधा किलो मैदा, जिसे मैंने अच्छे से छान लिया है। इसमें डाला है 1 टेबलस्पून नमक, 2 टेबलस्पून मैंने लिया है ड्राई मिल्क पाउडर, 2 टेबलस्पून सफ़ेद तिल मैंने इसमें डाले हैं। और साथ ही ये देखें जी, ये है ईस्ट, ये इसका मेन इंग्रेडिएंट्स है 1 टेबलस्पून, और ये हाफ़ यानी कि 1.5 टेबलस्पून। आधा किलो मैदा में आपने ईस्ट डालना है, दानेदार ईस्टर्न ईस्ट कहते हैं इसे। बस इन सब चीज़ों को डाल के सिंपल मिक्स कर लें और नीम गर्म पानी के साथ आपने इसकी एक डो तैयार कर लेनी है। तो इसके जो मेन इंग्रेडिएंट्स हैं सिर्फ नमक और ईस्ट और मैदा ही है, लेकिन फ्लेवर के लिए मैंने इसमें डालना है सफ़ेद तिल, और जो मैंने इसके अंदर डाला है ड्राई मिल्क पाउडर। अगर आप ड्राई मिल्क पाउडर नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर इसको नीम गर्म दूध से भी गूंद सकते हैं, जो घर में रेगुलर दूध आता है। तो आपने इसकी बिल्कुल सॉफ्ट डो गूंदनी है, जैसे आप घर का आटा गूंदते हैं वैसे ही सॉफ्ट होनी चाहिए। अगर ज़रा भी इसकी डो हार्ड होगी तो जो इसकी ब्रेड है वो उतनी फ्लफ़ी और मज़ेदार नहीं बनेगी, ठीक है। तो यहाँ मैं चीनी डालना भूल गई थी फ्लेवर के लिए, इसमें 2 टेबलस्पून चीनी भी जाएगी। मैंने पिसी हुई चीनी ली है, आप दानेदार चीनी भी ले सकते हैं। और ये देखें, मैंने इसकी सॉफ्ट सी जो डो है वो गूंद के रख ली है। अब हम इसे कवर करके रख देंगे आधे घंटे के लिए राइस होने के लिए साइड पे। आजकल मौसम गर्म है तो मैं इसे किचन में ही रख दूँगी। अगर सर्दी के मौसम में अगर आप ये रेसिपी ट्राई कर रहे हों तो आप ऐसा करें कि इसको किसी ओवन या गर्म जगह में रख सकते हैं ताकि अच्छे से राइस हो जाए। अब यहाँ पे जो दूसरी चीज़ है इसकी, वो है चिकन। चिकन मैंने लिया है आधा किलो और बहुत छोटे छोटे से चंक्स इसके तैयार किए हैं, जैसे मोटा हाथ का कुटा हुआ कीमा होता है ना, उस तरीके से। तो 1 टीस्पून डाला है नमक, 1 टीस्पून भर के कुटी हुई लाल मिर्चें, हाफ़ टी स्पून पिसी हुई लाल मिर्चें, थोड़ी सी हरी मिर्चें डाली हैं 3-4। 1 टीस्पून मैंने इसमें डाला है लहसुन का कूटा हुआ जो पेस्ट होता है वो कूटा हुआ मोटा मोटा, और 1 टीस्पून ही अदरक। साथ ही मैंने इसमें थोड़ी सी डाली है हल्दी, 2 टेबलस्पून मैंने इसमें डाल दी है दही। और बस इन सब चीज़ों को डाल के मिक्स करेंगे। इसमें आप सोया सॉस डाल दें, चिली सॉस डाल दें 2-2 टेबलस्पून, थोड़ा सा इसको इटालियन फ्लेवर देने के लिए। इन सब चीज़ों को अच्छे से कर लें मिक्स। तो यहाँ पे मैं इसके अंदर थोड़ा सा कूटा हुआ साबुत धनिया भी डालूँगी, आप चाहें तो डाल दें, लेकिन ये अच्छा फ्लेवर देता है, लेकिन ये देसी टच देगा। अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और बस ये देखें, सब चीज़ें मिक्स हो गई हैं। अब हम क्या करेंगे, पैन में डालेंगे 2 टेबलस्पून ऑयल, और ये जो चिकन मसाला मिक्स करके डाली है हमने, ये रखी हुई है, ये हम इसके अंदर डाल के इसे कुक कर लेंगे। बहुत ही आसान और सिंपल सी रेसिपी है। कोई इसमें देखें ऐसी चीज़ मैंने नहीं इस्तेमाल की जो घर में मौजूद ना हो। और अगर कोई चीज़ फ़र्ज़ करें नहीं भी होती तो आप उसको स्किप भी कर सकते हैं, कोई ऐसा मसला नहीं है, सिर्फ फ्लेवर ही देना है। और ये सारे मसाले अगर आप नहीं डालना चाहते तो आप इसकी जगह टिक्का मसाला जो पैकेट बाज़ार से मिलता है, दही, अदरक, लहसुन और टिक्का मसाला डाल के भी ये रेसिपी तैयार कर सकते हैं। अब देखिए, दूसरा पैन लिया है, इसमें मैंने 2 टेबलस्पून मज़ीद ऑयल डाला है और 1-1 टीस्पून अदरक लहसुन मज़ीद डाल के इसको हल्का सा भून लिया है। अब इसमें डालूँगी 2 हरी मिर्चें बारीक कटी हुई, इससे अच्छे से करेंगे मिक्स। और यहाँ पे मैंने लिए हैं टमाटर, 1 पाव टमाटर थे मेरे पास। इसे अच्छे से हम इसके साथ कुक करेंगे। ये पिज़्ज़ा सॉस है जो मैं घर में ही तैयार कर लेती हूँ, और ऐसे ही झटपट से इसे बस थोड़ा सा फ्लेवर देना है। 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून पिसी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून नमक, ये चीज़ें डाल के इसे अच्छे से करें मिक्स। बस नमक और मिर्च का फ्लेवर दिया है, इसमें अदरक लहसुन गया है, और इसको अच्छे से कवर कर दें ताकि जो टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो जाएं, गल जाएं। और यहाँ देखें किसी हद तक जो टमाटर हैं वो गल गए हैं। अब इसमें थोड़ा सा और फ्लेवर देंगे चिली सॉस और सोया सॉस, 1 टेबलस्पून ये डाल के अच्छे से इसे मिक्स कर लें। और थोड़ा सा इसे हम और कुक कर लेंगे, हल्का हल्का सा मॉइस्चर इसमें होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ड्राई नहीं करूँगी मैं इसे। ये देखें, तो हमारी पिज़्ज़ा सॉस भी तैयार है और ये जो टिक्का बोटी बनाई है ये भी तैयार हो गई है। तो बस आखिर में मैं इसको बारबेक्यू फ्लेवर देना चाह रही हूँ, तो मैंने बारबेक्यू सॉस था मेरे पास, मैंने डाल दिया। अगर नहीं होता तो मैं ना डालती, लेकिन अगर आप भी बारबेक्यू फ्लेवर देना चाहते हैं लेकिन बारबेक्यू सॉस घर में नहीं है तो कोई बात नहीं, आप इसको कोयले का धुआं भी दे सकते हैं। और बस ये सब चीज़ें तैयार हैं। अब हम डो चेक कर लेते हैं। यहाँ देखें,
کتنی اچھی سی ڈو جو ہے اوپر تک رائز ہو گئی ہے. اس میں آپ کو ببلز نظر آ رہے ہیں نا. جتنا اچھا یہ رائز ہوگی اتنی اچھی آپ کی بریڈ بن کے تیار ہوگی. یہ دیکھیں ہلکا سا اس کو پنچ آؤٹ کریں. اس میں کتنی زیادہ ایئر ہے. یہ ایئر ہم نے اس طریقے سے دبا دبا کے نکال دینی ہے اور اس کے تیار کر لینے ہیں پیڑے. تو یہاں پہ میں سینڈوچ پیزا بنا رہی ہوں, تو ہم دیکھیں گے کہ سینڈوچ ہم اس کو کیسے بنائیں گے. تو میں نے 4 پیڑے بنائے ہیں, 2 بڑے سائز کے اور 2 چھوٹے سائز کے. اب ہم اس کو سمپل کیا کریں گے, رولنگ پن کی مدد سے آپ اس کو سمپل بیل لیں. دیکھ کتنی سافٹ ڈو ہے کہ فٹافٹ سے جو روٹی ہے وہ آسانی سے بیل رہی ہے, بڑھ رہی ہے. اور یہاں پہ میرے پاس 2 ٹرے ہیں, ایک بڑے سائز کی اور ایک چھوٹے سائز کی. تو یہ جو بڑی ٹرے ہے چورس سائز کی, یہ ہے میری اوون کی ٹرے. تو میں اسے اوون میں بھی بناؤں گی اور وداؤٹ اوون بھی. یہ دیکھیں دونوں میں نے بنا لی ہیں اور دونوں پہ یہ جو روٹی ہے بیل کے وہ میں نے رکھ لی ہے. آپ کوئی بھی گھر میں جو ڈھکن ہوتا ہے نا پتیلی کا, آپ اس پہ بھی یہ کام کر سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ آپ کے پاس پیزا ٹرے ہوگی تبھی آپ کا یہ پیزا بن کے تیار ہوگا. اس پہ میں نے پیزا سوس لگا دی ہے خوب اچھے سے بھر بھر کے. اس کے اوپر آپ چکن لگا دیں خوب سارا. یہ دیکھیں ہر بائٹ میں خوب سارا چکن آئے گا تو بچے خوب انجوائے کرتے ہیں اس کو. تو یہاں پہ میں نے اسی طریقے سے 3 پیزے میرے تیار ہوئے. دیکھیں آدھا کلو میرے پاس میدا تھا اور کتنا اچھا اس سے خوب لوڈڈ جو پیزے ہیں وہ تیار ہو رہے ہیں. اور اوپر سے آپ اپنی مرضی کی کوئی بھی سبزیاں والا لگا سکتے ہیں. خوب ساری چیز آپ اس پہ ڈال سکتے ہیں. اور اس آگے میں چل کے آپ کو اور بھی پیزے بتاؤں گی جس میں آپ چیز کے بغیر بھی بنا سکتے ہیں. تو اب دیکھیں ہم نے اس کو پیزے کو سینڈوچ کا ہم نے لک دینا ہے. تو یہ جو چھوٹے پیڑے بنائے تھے نا اس کے میں نے باریک سی روٹیاں بنا لی ہیں اور اس سارے پیزے کو ہم کیا کر دیں گے, کور کر دیں گے ایسے. اور مجھے پرسنلی یہ پیزا کور کر کے جو ہے زیادہ پسند ہے, وہ اس وجہ سے بھی ہے. ایک تو یہ لک وائز بھی بہت پیارا لگتا ہے, سینڈوچ کی لک دیتا ہے. دوسرا یہ ہے کہ اس کی وجہ سے چیز جو ہے اوپر سے جلتی نہیں ہے. چیز کا بہت اچھا یمی سا فلیور جو ہے وہ اندر تک موجود ہوتا ہے. نہیں تو کیا ہوتا ہے اکثر چیز جو ہم ڈالتے ہیں اوپر سے وہ جل جاتی ہے اور اس کا وہ فلیور نہیں آتا. بس اوپر سے میں نے انڈا بروش کر دیا ہے اور تھوڑے سے میں نے اس کے اوپر لگا دیے ہیں یہ تل. اب 180 ڈگری سینٹی گریڈ پہ 15 منٹ میں اوون میں بیک کروں گی اور ایسے ہی 15 سے 20 منٹ تک ہم چولہے پہ بیک کریں گے. چولہا میڈیم فلیم آپ نے رکھنی ہے. اچھی خاصی جو کڑھائی ہے یہ ہیٹ اپ ہوئی ہوئی ہے. نیچے میں نے نمک بچھا کے ریک رکھ دیا ہے اوپر اور بس اسے اوپر سے کور کر دیں گے. اب میں نے کیا کیا, میں نے اوپر یہ سلور کا جو ڈھکن ہے اس کو اچھے سے ایک مرتبہ گرم کر لیا اور وہ اس کے اوپر سے کور کر دیا. گرم ڈھکن کو آپ چاہیں تو توا بھی گرم کر کے اوپر سے رکھ سکتے ہیں تاکہ اوپر سے ہلکا ہلکا کلر آ جائے. دیکھیں ہلکا ہلکا کلر نظر آ رہا ہے آپ کو. بس یہ اس سے زیادہ بیک نہیں ہوگا. بس جو پتیلے میں بیکنگ ہے اس کا یہی مسئلہ ہے کہ کلر اوپر سے نہیں آتا, باقی بیکنگ بالکل پرفیکٹ ہوتی ہے. کھانے میں وہی ٹیکسچر ہوگا, اس کی جو ڈو ہے اتنی ہی نرم ہوگی جتنی کی اوون میں ہوتی ہے. دیکھیں نیچے سے بیک ہو گیا. یہ بھی میں چیک کروا دیتی ہوں. یہ دیکھیں کتنا ہیوی پیزا ہے اور نرم سافٹ والی ڈو ہے. اس کی کوئی ایسی نہیں جی کڑک ہو گئی ہے, کرسپی ہو گئی ہے یا اکڑ گیا ہے جی پیزا, ایسا کچھ نہیں ہے. یہ دیکھیں ایک زبردست جو ہے کٹنگ ہو گئی ہے اور کتنا اندر تک فل, یعنی کہ آپ بائٹ لیں گے تو آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کتنا مزیدار یہ پیزا سینڈوچ بن کے تیار ہوئے ہیں. تو ایسے ہی میں دوسرے بھی کٹ کر کے دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھیں اس کے میں نے یہ دیکھیں 8 پیس ہو گئے ہیں. آپ چاہیں تو اتنے بڑے سائز کے رکھ سکتے ہیں, چاہے مزید میں اس میں سے اس کو اور مزید چھوٹا کر دوں گی اس طریقے سے. تو یہ اور چھوٹے سائز کا سینڈوچ بن جائے گا. آپ بچوں کو لنچ باکس میں بھی دے سکتے ہیں اور گھر میں بھی انجوائے کر سکتے ہیں. کچھ میں نے بڑے سائز کے رہنے دیے ہیں, کچھ چھوٹے ہیں, کچھ یہ اور جو میں نے وداؤٹ اوون کیے ہیں وہ ہیں. تو آپ کو یقیناً آج کی ریسیپی پسند آئی ہوگی. ریسیپی پسند آئے تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کریں اور پلیز میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں, مجھے سپورٹ کریں تاکہ میں ایسی مزیدار ویڈیوز اور مزید اپنے آئیڈیاز آپ تک شیئر کر سکوں. تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. ملتی ہوں میں آپ سے کسی اور نئی ویڈیو میں, کسی اور مزیدار سی یہ ویڈیو آپ کے لیے لے کر آؤں گی. جب تک کے لیے اللہ حافظ, بائے بائے.